अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अल्लाह पाक हम सब को हर किस्म की नागहानी आफत से, हासिदीन से, बुरी नज़र से, जादू टोने से और अपनी मखलूक के हर किस्म के शर से महफूज रखे। आमीन। मैं हूँ आपकी होस्ट डरपोकनी, एक स्टोरी नरेटर। आप मुझे अपनी स्टोरीज़ darpokni@gmail.com पर भेज सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। जैसे कि आपको पता है, मेरा चैनल अभी इतना वायरल नहीं है, तो कंटेंट की बहुत कमी है। उसके लिए मैंने सोचा कि क्यों ना ऑनलाइन अवेलेबल ट्रू हॉरर स्टोरीज़ को नरेट किया जाए। तो शुरू करते हैं। वो वीकेंड था, तो मेरी अम्मी हमें हमारी खाला के घर ले गई। हमने वहाँ रात को रहने का फ़ैसला किया, क्योंकि अगले दिन किसी को स्कूल नहीं जाना था। मेरे अंकल और खाला एक मकान में रेंट पे रहते थे, जो हमारे शहर में ही था। उनके 4 बच्चे थे और सभी की उम्र टीन एज में थी, सिवाय छोटी बेटी के, जो कि 7 या 8 साल की थी। आपको मकान के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देती हूँ। ये इतना बड़ा तो नहीं था। इसमें सिर्फ 2 ही बेडरूम थे, एक बड़ा और दूसरा उससे छोटा। दोनों कमरे एक दरवाजे के ज़रिए आपस में कनेक्टेड थे। बड़े कमरे के एक कोने में छोटे कमरे का दरवाज़ा था और दूसरे कोने में बैल्कनी का दरवाज़ा था। ये दोनों दरवाजे एक ही तरफ थे और बेड का रुख भी इन दोनों दरवाज़ों की तरफ था। मेरी अम्मी, मैं और मेरे 2 बहन भाई, साथ में मेरी खाला और उनकी दोनों बेटियां बड़े कमरे में सोए हुए थे और मेरे अंकल और उनके दोनों बेटे छोटे कमरे में सोए हुए थे। रात को हम सब बातें करते करते सो गए। शायद देर रात का कोई वक्त होगा जब मेरी आंख खुली। मुझे किसी के ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ आई। मैंने टाइम नहीं देखा। वो दस्तक काफ़ी ज़ोरदार थी, लेकिन वो बंदा जो दरवाज़ा खटखटा रहा था बिल्कुल भी नहीं बोला। मैं डरने की बजाय थोड़ी कंफ्यूज थी, क्योंकि मैं नींद से उठी थी और ये समझने की कोशिश कर रही थी कि ये हो क्या रहा है। वो कोई भी उन 3 मर्दों में से नहीं हो सकता था जो वॉशरूम या किचन जाना चाहते हों, क्योंकि बाथरूम और किचन छोटे कमरे की दूसरी साइड पर था। और अगर उनमें से कोई होता तो वो ज़रूर कुछ ना कुछ कहता कि दरवाज़ा खोलो या कुछ। और इस टाइम पे इतनी ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाता नहीं। कुछ देर बाद वो शोर बंद हो गया और बैल्कनी का दरवाज़ा बजना शुरू हो गया। अब वो बंदा या वो जो कुछ भी था बैल्कनी में कैसे आ गया, जबकि बैल्कनी का सिर्फ एक ही दरवाज़ा था जो हमारे कमरे से होकर जाता था। मैंने सोचा शायद मेरी बहन या कज़न बैल्कनी में गए हों, लेकिन सब लोग आराम से सोए हुए थे। अब मुझे डर लगने लगा, तो मैंने अपनी अम्मी को जगाया, जो मेरे पास ही सोई हुई थी, कि देखें ये कौन दरवाज़ा खटखटा रहा है। लेकिन मेरी अम्मी ने कहा कि उन्हें कोई भी आवाज़ नहीं सुनाई दे रही और मैं बस इमेजिन कर रही हूँ, तो मुझे सो जाना चाहिए। उन्होंने मुझे अपने करीब कर लिया। उस वक्त दस्तक रुक गई थी, तो मैं भी फिर सो गई। अगले दिन मैंने किसी को ये बात नहीं बताई, क्योंकि मुझे ज़रूरत महसूस नहीं हुई और आज तक मैंने इस बारे में किसी से भी बात नहीं की। मेरी खाला और उनके बच्चों ने भी वहाँ पे रहते हुए अजीब चीज़ें महसूस की। वो अक्सर सुनते थे कि कोई वॉशरूम में हंस रहा होता था, जबकि वहाँ कोई नहीं होता था। मेरी कज़न जब किचन में होती थी तो उन्हें लगता था कि कोई वहाँ से गुजरा है, जबकि कोई भी नहीं होता था। चीज़ें गायब हो जाती थीं और फिर वापस अपनी जगह पे आ जाती थी। एक मर्तबा मेरी खाला घर पर नहीं थी और नीचे रहते लैंडलॉर्ड ने कहा कि उन्हें लॉन्ड्री एरिया में से किसी के रोने की आवाज़ सुनाई थी। जब उन्होंने पूछा कि कौन है, तो कोई जवाब ही नहीं मिला। फिक्रमंद होकर उनमें से एक ऊपर गया देखने के लिए, लेकिन वहाँ भी कोई नहीं था, इसलिए वो डर कर नीचे भाग गया। मेरी खाला ने उस मकान में तकरीबन 3 से 4 साल गुजारे। फिर वो किसी वजह से वहाँ से मूव कर गए। मुझे नहीं पता कि वो घर अब किस हाल में है और मैंने कभी अपनी खाला से इस बारे में कुछ भी नहीं पूछा, क्योंकि उनकी ज़िंदगी वैसे ही बहुत मुश्किलात में है। मेरा ख्याल है कि जो भी वहाँ है या था, उसका इरादा कोई नुकसान पहुँचाने का नहीं था, सिवाय लोगों को डराकर अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने के। हमारी फैमिली बाहर रहती है और हम 3-4 साल बाद अपनी गर्मियों की छुट्टियां गुजारने के लिए आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान गए। हमारे सभी रिश्तेदार वहाँ रहते हैं, तो हम सब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे और छुट्टियों का इंतज़ार कर रहे थे। मेरी फैमिली और मेरे वाले साहब के घर वाले
سب میری دادی کے گھر رہتے ہیں، جو ایک بڑا گھر ہے۔ ہم 4 منزلہ بنگلوں میں رہتے ہیں، جس میں گراؤنڈ فلور اور پہلی منزل پر فیملی رہتی ہے اور اوپر والی منزلیں ابھی انڈر کنسٹرکشن ہیں، اس لیے وہاں پر کوئی بھی نہیں رہتا۔ ہم اکثر رات کو ٹیرس پر جا کر ستارے دیکھتے تھے اور باتیں کرتے تھے۔ کافی عرصہ پہلے جب میری ماما کی شادی اس گھر میں ہوئی تو میری دادی نے میری ماما کو بتایا کہ اس گھر میں کسی کی موجودگی ہے جو کسی کو نقصان نہیں پہنچاتی، اور یہ گھر بننے کے بعد سے یہاں ہے، یعنی 70 سال سے۔ کبھی کبھار جب سب سوئے ہوتے تھے، میں، میرے بہن بھائی اور کزنز رات کو دیر تک بیٹھ کر گیمز کھیلتے اور باتیں کرتے تھے۔ ہم اکثر 12 سے 2 بجے کے درمیان تک جاگ رہے ہوتے تھے۔ ایک رات جب ہم سب بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے، لیکن اس رات میرے چاچو نے ہمیں کہا کہ جلدی کمرے میں جا کر سو جاؤ، کیونکہ وہ ہماری باتوں اور شور سے پریشان تھے اور ان کو نیند نہیں آ رہی۔ رات کے شاید 11 بجے کا وقت تھا جب ہم سب اپنے کمروں میں چلے گئے سونے کے لیے۔ مجھے یاد ہے کہ میں آخری تھا جو اپنے کمرے میں چلا گیا اور باقی سب بھی سو چکے تھے۔ میں اپنی ماما اور بہن بھائیوں کے ساتھ پہلی منزل کے ایک بڑے کمرے میں رہتا تھا۔ جب میرے کزن سو گئے تو میں بھی اوپر چلا گیا، دروازہ لاک کیا اور بیڈ پر جا کر لیٹ گیا۔ میں 1 گھنٹے یا 2 گھنٹے تک ادھر ادھر کرتے ہوئے لیٹا رہا۔ ہمارے کمرے کی دیوار کے ساتھ سیڑھیاں تھیں جو دوسری منزل تک جاتی تھیں۔ اچانک مجھے کسی کے آنے کی آواز سنائی دی، جو شاید پائل پہنے ہوئے تھا یا تھی، اور سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ جیسے کہ میں نے بتایا کہ میں آخری بندہ تھا جو اپنے کمرے میں آیا، تو پھر یہ کون تھا؟ کچھ دیر تک وہ آواز رکی رہی اور اب وہ بندہ میرے کمرے کے باہر چل رہا تھا۔ پھر بند دروازے سے ہی کوئی اندر آیا۔ میرا خوف کے مارے برا حال تھا، نہ آواز نکل رہی تھی نہ ہی کوئی دعا یاد آ رہی تھی۔ اے سی والے کمرے میں بھی میں پسینے میں نہا گیا تھا۔ پھر بھی میں نے سونے کی ایکٹنگ کی تاکہ جو بھی ہے اس کو یہ احساس نہ ہو کہ میں نے اس کو دیکھ لیا ہے۔ میں آنکھیں چھوٹی کر کے اس کو دیکھ رہا تھا۔ وہ چیز میرے بیڈ کے پاس آئی اور اب میں پائل کی آواز بالکل واضح طور پر سن سکتا تھا۔ وہ آواز میرے کان کے پاس آ کر رک گئی۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ کوئی میرے اوپر بھی موجود ہے۔ پھر وہ چیز دوبارہ چلنے لگی، لیکن اس دفعہ وہ میرے بیڈ کے پیچھے والی دیوار کے اندر چلی گئی۔ وہاں کوئی کھڑکی نہیں تھی اور نہ ہی کوئی دروازہ تھا، صرف ایک دیوار تھی، اور پائل کی آواز بھی کم ہوتے ہوئے غائب ہو گئی۔ مجھے اتنا ڈر لگ رہا تھا کہ میں ہلا بھی نہیں، دوبارہ آنکھیں کھولنے کی ہمت بھی نہیں ہوئی کہ دیکھوں یہ کون تھا۔ میں قرآن کی تلاوت کرتا رہا اور مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ کب میری آنکھ لگ گئی۔ اگلے دن جب میری آنکھ کھلی تو میں نے فوراً اپنی ماما کو یہ واقعہ سنایا اور وہ مجھے فوراً میری دادی کے پاس لے گئیں۔ میری دادی نے مجھے کہا کہ اس بات کا ذکر زیادہ نہ کروں، اور ہمیں اس گھر میں ایک عورت کی موجودگی کا احساس ہوتا ہے جو اس بنگلے میں شروع سے رہتی ہے۔ وہ ایک مسافر ہے اور کسی کو بھی نقصان نہیں پہنچاتی۔ میں بہت ڈر گیا تھا۔ اس رات جب سب چاچو اور پھپھو نے اپنے اپنے تجربات بھی شیئر کیے جو انہیں اس گھر میں اور اس عورت کے ساتھ ہوئے تھے۔ وہ رات بہت عجیب تھی اور میں اب بھی پائل کی آوازوں سے ڈرتا ہوں۔ اگر آپ کو یہ سٹوری اچھی لگی تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں اس انسانوں اور جنوں سے بھری دنیا میں گم نہ ہو جاؤں۔ اپنا خیال رکھیں، نماز کی پابندی کریں، ذکر و اذکار کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔